बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुलाची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। हुजूर वाला पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में कुछ इंतहाई अहम तरीन चीजें, एक बड़ी अहम खबर जो कल से गर्दिश कर रही है और एक हिजान सी कैफियत पैदा हुई है, जिसमें यह कहा जा रहा है कि बुशरा बीबी के जब से 14 साल की उसको सजा हुई है और उसको अडयाला जेल में रखने की बजाय बनीगाला में रखने का क्यों फैसला किया गया है। जो हमारे सीनियर रिपोर्टर्स हैं, जो हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, जो इस मामले को जानते हैं कि ये सारा असल में मामला हो क्या रहा है और आने वाले दिनों में क्या कुछ होगा, कुछ से मेरी बात हुई है तो असल में ये हुआ क्या है, बुशरा बीबी को कैसे अडयाला जेल से बनीगाला मुंतकिल किया गया, चल क्या रहा है, मफाद क्या हासिल करना है, इसके ऊपर डिस्कस करेंगे। और इसके अलावा कुछ और पाकिस्तान की सियासी मामलात में आज के हवाले से, आज के दिन के हवाले से कुछ खबरें हैं, वो भी आपके साथ में शेयर करूंगा क्योंकि ये इंतहाई अहम तरीन खबर है। तो शुरू हम यहाँ से करते हैं। तोशाखाना केस में बुशरा बीबी और इमरान खान को 14 साल की सजा हुई है। इमरान खान पहले से जेल में मौजूद हैं, जबकि जब से ही अदालत का हुक्म आया तो बुशरा बीबी खुद चलकर अडयाला जेल के अंदर, जेल सुपरिटेंडेंट के कमरे के अंदर चली गई और ये कहा कि मैं आ गई हूँ। आप जर्फ देखें, हालांकि होना तो ये चाहिए था, एक्सेप्ट तवक्को ये की जा रही थी, एक्सपेक्ट यही किया जा रहा था कि बुशरा बीबी को गिरफ्तार किया जाएगा, पुलिस जाएगी, गिरफ्तार करने जाएगी, एक कह लीजिए कि वो एक कैफियत बनाई जाएगी कि इमरान खान को पहले सजा हो चुकी है सैफर केस में 10 साल की, उसके बाद फिर तोशाखाना केस में 14 साल की सजा हो चुकी है, अब उनकी अहलिया को 14 साल की सजा भी हो गई है, उनको भी गिरफ्तार कर लिया गया है। यानी एक किस्म की हवा बनाई जा रही थी। इसके पीछे क्या मुहर्रिकात है इस हवा बनाने के, ये अगला टॉपिक है, ये भी डिस्कस मैं करूंगा। और इस हवाले से मरियम नवाज साहब ने बयान भी दिया है, वो भी आपके सामने रखूंगा, लेकिन पहले इसको हम कंप्लीट कर लेते हैं। और बुशरा बीबी खुद चलकर जेल सुपरिटेंडेंट के कमरे में जब गई तो वो कह लीजिए कि वो अजीब सी एक कैफियत पैदा हो गई। जो रिपोर्टर वहां पे मौजूद थे वो यकीन माने वो ये बयान कर रहे थे कि कभी उधर से कॉल आ रही है, कभी उधर से जेल सुपरिटेंडेंट को कॉल आ रही है, और जनाब एक अजीब सी कैफियत पैदा होगी, अब करें तो करें क्या। तो उसके बाद फिर जेल सुपरिटेंडेंट साहब ने ये कहा कि हमारे पास रिटर्न ऑर्डर नहीं है, तो लिहाजा हम आपको, क्योंकि यहाँ हम मुजरिमान को रखते हैं, लिहाजा हम आपको यहाँ पे नहीं रख सकते, आप नेब हेडक्वार्टर में चली जाएं। इवन के बुशरा बीबी ने यह कहा चलो ठीक है, जब तक रिटर्न ऑर्डर आ जाते हैं, मैं यहाँ पे बैठी हूँ, तो जब रिटर्न ऑर्डर आ जाएंगे आप मुझे जेल के अंदर रख लीजिएगा। तो उन्होंने कहा नहीं, हम आपको यहाँ पे नहीं रख सकते क्योंकि यहाँ मुजरिमान को रखते हैं, तो आप नेब हेडक्वार्टर में चली जाएं। तो वहां से फिर जो गाड़ियां हैं उनको बुशरा बीबी को लेकर नेब हेडक्वार्टर में जा रही थी। जब रास्ते में जा रही थी तो कुछ जराए ये बताते हैं कि रास्ते में ही एक नोटिफिकेशन आया और बाद में ये कहा गया था कि ये नोटिफिकेशन जेल सुपरिटेंडेंट की जानिब से था। हालांकि वो किसकी जानिब से था ये एक अलग मसला है, लेकिन ये कहा गया कि वो जेल सुपरिटेंडेंट की जानिब से नोटिफिकेशन था और उसमें ये कहा गया कि आप जहां पर भी हैं अपनी गाड़ियों का रुख मोड़ें और बनीगाला की तरफ ले जाएं, और बनीगाला का वो हिस्सा घर का जिसमें बुशरा बीबी पहले रहती थी, उसी घर को, उसी कमरे को बुशरा बीबी का जो सब जेल है वो करार दिया जाए और वहां पे बुशरा बीबी को रख दिया जाए। हालांकि कुछ लोग ये कहते हैं कि बुशरा बीबी की रिक्वेस्ट के ऊपर ये किया गया, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। इवन के जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है उस नोटिफिकेशन की बेस पर, और उस नोटिफिकेशन में ये चीज दर्ज है कि जेलर की रिक्वेस्ट के ऊपर, यानी सुपरिटेंडेंट जेल की रिक्वेस्ट के ऊपर बनीगाला के उस हिस्से को सब जेल करार देकर इमरान खान की अहलिया को, बुशरा बीबी को वहां पे रखा गया। अब इसके पीछे जो हमारे जर्नलिस्ट हैं, जो सीनियर रिपोर्टर हैं, जो इन तमाम मामलात को कवर करते हैं, वो कुछ बयान कर रहे हैं। दो तीन चीजें मैं आपके सामने रखता हूं कि ये बनीगाला में क्यों शिफ्ट किया गया है। अब इसके पीछे एक बड़ी वजह तो ये बताई जा रही है कि हो सकता है बुशरा बीबी वादा माफ गवाह बन सके इमरान खान के खिलाफ। लेकिन मैं ये समझता हूं अगर बुशरा बीबी ने वादा माफ गवाह बनना होता तो वो पहले बन चुकी होती। इमरान खान तो काफी दिनों से जेल के अंदर हैं और काफी दिनों से वो मुलाकातें भी कर रहे हैं, तो अब कैसे हो सकता है, अब मुमकिन नहीं हो सकता। अगर उन वादा माफ गवाह बनना भी होता तो वो बन चुकी होती। दूसरा पॉइंट जो एनालिस्ट की जानब से, जो रिपोर्टर हजरात की जानब से उठाया जा रहा है, वो ये है कि हो सकता है कि बुशरा बीबी के थ्रू डील करवाई जा रही हो। तो ये भी मेरे ख्याल में नामुमकिन है, क्योंकि सब जेल से अंदर बुशरा बीबी कैसे डील कर सकती है। अगर उनसे डील करवानी होती या फिर वो डील करवा सकती होती या फिर वो डील करवाने के चक्कर में होती, मूड में होती, तो वो जब बाहर थी तभी डील करवाती। लेकिन अब यानी जेल के अंदर जिसको सब जेल करार दिया गया है,
اب وہیں بیٹھ کر وہ ڈیل کروائے گی، اس چیز کی مجھے سمجھ نہیں آتی۔ اب اگلا پوائنٹ جو ہے وہ انتہائی اہم ہے، جو رپورٹر حضرات اٹھا رہے ہیں، جو جرنلسٹ، جو سینئر اینالسٹ ہیں وہ اٹھا رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ اب عمران خان کو کیونکہ بہت بڑی یعنی کہہ لیجیے کہ وہ کوشش کی گئی خان صاحب کو توڑنے کی، کسی حد تک خان صاحب جو ہیں وہ ٹوٹ جائیں، اپنے موقف سے پیچھے ہٹ جائیں، جو مطالبات ہم رکھ رہے ہیں ان میں سے کسی ایک کے اوپر آ جائیں، تو خان صاحب کسی کے اوپر آنے کے لیے تیار نہیں تھے، کیونکہ کافی دن ہو گئے تھے جیل کے اندر۔ وہ بڑی کہہ لیجیے کہ وہ مسکرا کے جب جج صاحب ان کو سزا سناتے ہیں وہ مسکراتے ہیں، وہ جیل کے اندر کافی دنوں سے موجود ہیں، وہ بیمار بھی نہیں پڑ رہے، ان کو کوئی مسئلہ بھی نہیں ہو رہا، تو کریں کیا؟ اب آخری پوائنٹ یہی اٹھایا گیا ہے تاکہ عمران خان کو توڑنے کے لیے کم از کم یہ کیا جا سکے، ہو سکتا ہے خان صاحب اس حوالے سے ٹوٹ جائیں۔ بہرحال میرے خیال میں یہ بھی ایک ناممکن ہوگا۔ اگر خان صاحب نے اس حوالے سے بھی ٹوٹنا ہوتا تو جب زمان پارک پر حملہ ہوا، جب خان صاحب زمان پارک میں موجود نہیں تھے، بشرا بی بی کے زمان پارک میں موجود تھی اور کچھ ملازمین وہاں پہ موجود تھے، حملہ ہوا، چیخ و پکار کی گئی، یعنی ایون کہ جب رپورٹر حضرات زمان پارک میں جا کر خان صاحب سے ملاقات کی تو پوچھا گیا تھا، خان صاحب نے یہ جواب دیا تھا کہ جب ملازمین کو مارا جا رہا تھا اور ان کی چیخوں کی آواز بشرا بی بی کے کانوں تک پہنچ رہی تھی تو یہ میرے لیے افسوسناک ایک لمحہ تھا۔ یعنی خان صاحب کو اس چیز کا علم تھا کہ ایسا ہوگا، اگر خان صاحب نے کمپرومائز کرنا ہوتا میرے خیال میں وہ کر چکے ہوتے۔ اب بشرا بی بی کو بنی گالہ میں رکھا جائے گا، اس کے بعد پھر اڈیالہ میں رکھا جائے، کہیں بھی رکھا جائے، جو کمپرومائز نہیں ہونا میرے خیال میں وہ نہیں ہو سکتا۔ بہرحال ان کی جانب سے ایک کہہ لیجیے کہ ایک طریقہ کار استعمال کیا گیا، ہو سکتا ہے اس میں ممکن ہو جائے۔ اب اگلی خبر حضور والا یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ نے بیان دیا ہے کہ تحریک انصاف کو دہشت گرد جماعت جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جائے۔ اب اس حوالے سے یعنی کسی بھی جماعت کو کالعدم قرار دینے کے لیے ایک پروسیجر ہوتا ہے، ایک پروسیس ہوتا ہے جس کو طے کرنا پڑتا ہے، تقریباً 3-4 میرے خیال میں ہفتوں کا کوئی ٹائم لگتا ہے، تب جا کر کسی بھی جماعت کو کالعدم قرار دیا جا سکتا ہے۔ یعنی ایک دم سے کسی بھی جماعت کو اچانک سے کالعدم قرار دے جانا یہ کوئی عجیب سی صورتحال ہوگی، ایسا ممکن میرے خیال میں نہیں ہو سکتا۔ بہرحال اس کا طریقہ کار یہ ہوگا، اب ہو سکتا ہے یعنی ممکن ہے یہ کریں، یعنی وفاقی حکومت اور الیکشن کمیشن مل کر تحریک انصاف کو کالعدم قرار دے سکتے ہیں۔ اب اس کا فائدہ یہ ہوگا کیونکہ الیکشن والے دن جو کیمپ ہیں وہ تحریک انصاف کو ان کی لگانے کی اجازت نہیں ہوگی، جھنڈا اٹھانے کی اجازت نہیں ہوگی، ان کے ورکرز کو وہاں پہ پولنگ اسٹیشن پہ جانے کی اجازت نہیں ہوگی، کیونکہ یہ اصول ہوتا ہے کہ کسی بھی کالعدم جماعت کو سریعام کھلے عام ایکٹیویٹی کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو جب کالعدم جماعت ہوگی تو اس کو ایکٹیویٹی کرنے کی بھی اجازت نہیں ہوگی۔ تو اس حوالے سے جناب علی ایک بڑا فائدہ جو ہے وہ حاصل کیا جا سکتا ہے، جس کا سب سے پہلے سے شروعات جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ نے کر دی ہے۔ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ تحریک انصاف کو کالعدم جماعت جو ہے وہ ڈکلیئر کیا جائے۔ پاکستان کے سیاسی معاملات میں اور بہت سی خبریں ہیں، اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں ضرور شیئر کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والے ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔